संभालना है, जमहूरियत की बेल उसको आगे लेके जाना है। तो खुदारा मैं तो पीटीआई का कारकुन हूं, लेकिन मेरे सामने जो है पीटीआई की क़यादत है। जरताज गुल साहिबा भी यहाँ पे तशरीफ़ लाई। ये जुल्म के ज़ाब्ते ख़त्म होनी चाहिए और मुल्क की मईशत पर आज किसान पूरे पंजाब में 12 करोड़ आबादी है, रो रहा है, उसको लूटा गया है। महंगाई की हालत को देख लें, बेरोजगारी की हालत को देख लें। 60% इस वक्त मुल्क की आबादी का नौजवान, उसकी कोई क़यादत जो है क़यादत इस वक्त जेल के अंदर है। इमरान खान, बुशरा बीबी, हमारे दूसरे कायदीन जगह जगह पे जो गिरफ्तार है और पूरे पाकिस्तान के अंदर हमें इन जेली फरसूदा केसों के अंदर सफ़र करना पड़ रहा है। मैं समझता हूं कि मुल्क के लिए, फैसला साजों के लिए ये ज़रूरी है ये देखें क्या आपने इस मुल्क को इसी तरीके से तबाह करना है, या अगर मुल्क को चलाना है तो फिर रूल ऑफ लॉ के मुताबिक आपको कानून के ताबे होना पड़ेगा। पाकिस्तान का हर शहरी ये तकाजा करता है, मुतालबा करता है कि कोई कानून से बालातर नहीं, और जब आप कानून के ताबे होंगे तो फिर मुल्क का हर इदारा अपनी जगह मुल्क के लिए, उसके मुस्तकबिल के लिए आगे बढ़ेगा। आज जो जुल्म हो रहा है, जगह जगह से लोग उठ रहे हैं। मैं समझता हूं कि इस नाजुक वक्त पे, इस तबाही के इस वक्त को पहले से देखकर आपने ये फैसला करना होगा कि क्या इस मुल्क के अंदर मार्शल लॉ की कोई सूरत बन रही है, या अगर इस जेली पार्लियामेंट के जरिए, जहां पे 47 के जरिए आप इस वक्त 2/3 अक्सरियत हासिल करना चाहते हैं ताकि काजी फाइज ईसा, आमर फारूक और जिन्होंने ऐसे फैसले किए कि जो इंसाफ के तकाज़ों के खिलाफ है, जो जमहूरियत के खिलाफ है, आज वकला, ILF, बल्कि तमाम पाकिस्तान के वकला बगैर किसी तफरीक के रूल ऑफ लॉ की सरबलंदी के लिए, रूल ऑफ लॉ की हुक्मरानी के लिए अपनी कुर्बानी पेश कर रहे हैं। हमारा लीडर, मिल्लत इस्लामिया का लीडर इमरान खान, जेल की सऊबतें कल परसों उसने ये कहा कि अब सिर्फ मौत ही है जिसके लिए वो तैयार है। खुदारा इस कौम, इस मुल्क अपनी इज्जत, अपने वकार को समझें और मुल्क के अंदर कानून की हुक्मरानी, ये हमारा मुतालबा है। उसी से जो है हमारा मुल्क आगे बढ़ सकता है। और मैं दाद देता हूं सारे वकला को, तलबा को, अपनी बहनों और बेटियों को, जिन्होंने इस मुल्क की जमहूरियत को बचाने के लिए, कानून की हुक्मरानी के लिए बेदरेग इतनी बड़ी तारीख कुर्बानी दी है कि जिस पर ये 76 साला बुजुर्ग जो है वो भी फख्र करता है अपनी बच्चियों पर, अपने नौजवानों पर और अपने वकला पर। पूरे मुल्क के जज साहिबान को मैं ये कहता हूं कि मैंने 1.5 साल पहले कहा था चीफ जस्टिस बंदयाल को कि ये आग जब तुम्हारे बेडरूम तक पहुंचेगी, तुम्हारे जजों तक पहुंचेगी, तो फिर पाकिस्तान लरजेगा। आज देख लें 6 जजेस की कहानी क्या है, करने वाले कौन हैं। जब तक उनको कैफर करदार तक न पहुंचाया जाए, मुल्क समाजी, मुआशरती और कानूनी तौर पर नहीं चल सकता। पाकिस्तान को हमने सहारा देना है, इज्जत से, कानून से और उसकी अमलबरदारी से। इंशाअल्लाह इस मुल्क को हमने आगे बढ़ाना होगा।
ہم نے مل کے اس ملک کو آگے بڑھانا ہوگا. پاکستان پائندہ-باد. کون بچائے گا پاکستان؟ عمران خان. عمران خان. کون بچائے گا پاکستان؟ عمران خان. فیصل آباد میں بھی 10 مئی کو جلسہ ہونے جا رہا ہے. ابھی تک اس کی بھی انتظامیہ نے اجازت نہیں دی، اور دوسری جانب جو ابھی بھی ظلم اور جبر جاری ہے، اس کے حوالے سے کیا کہیں گے؟ دیکھیں، بنیادی طور پر اب میں سمجھتا ہوں کہ ساری سیاسی جماعتوں کو میں کہتا ہوں، جس طریقے سے عمران خان نے کہا ہے کہ ہم مولانا فضل الرحمان صاحب کو بھی دعوت دیتے ہیں، ہم بلوچستان کی ساری قیادت کو دعوت دیتے ہیں. آج کچھ ہمارے قائدین جماعت اسلامی کو مل رہے ہیں. تمام سیاسی جماعتوں کو ایک ہی مطالبے پہ اکٹھا ہونا پڑے گا، اور وہ ہے قانون کی حکمرانی. جیلی پارلیمنٹ ہم قطعاً نہیں مانتے اور نہ مانیں گے. یہ جو 9 سرباز اس وقت پارلیمنٹ میں صوبائی اسمبلیوں میں بیٹھے ہوئے ہیں، ان کو چلتا کریں گے خدا کے فضل سے انشاءاللہ. اور ظلم اللہ کے فضل سے ٹوٹے گا انشاءاللہ. بڑی مہربانی، بہت مہربانی. 9 مئی کا دن کس طرح منائے گی؟ سر 9 مئی جس نے کیا ہے اس کو معلوم ہے. میں نے ہمیشہ کہا ہے کہ اگر 9 مئی کے اندر عمران خان یا اس کی قیادت ملوث ہوتی تو سب سے پہلے مجھے پتا ہوتا، اس لیے کہ عمران خان کے سب سے زیادہ قریب میں تھا. میں لعنت بھیجتا ہوں ان پر جنہوں نے 9 مئی کی، جو اس کے ذمہ دار ہیں. اس لیے ہم یہ کہتے ہیں کہ کمیشن بنایا جائے. عدالتی کمیشن ایک ایسے جج کے ذریعے جو سٹنگ جج ہے اس کے ذریعے بنایا جائے تاکہ دودھ کا دودھ اور پانی کا پانی ہو جائے. میں کئی دفعہ کور کمانڈر کے گھر پہ گیا. 7 احاطے ایسے ہیں جن سے سینیٹر کی حیثیت سے، وفاقی وزیر کی حیثیت سے میں نہیں گزر سکتا تھا. وہاں پہ ایک عام آدمی کا جانا میرے لیے تو حیرت ہے کہ میں بحیثیت وفاقی وزیر ریلوے دعوت کے اوپر گیا، پشاور کے کور کمانڈر کے گھر کے اوپر، اور 7 احاطوں سے مجھے گزرنا پڑا. جتنی نفری وہاں پہ تھی اس کو میں بیان نہیں کر سکتا. یہ کیسا کور کمانڈر تھا جہاں پہ کوئی چڑیا بھی جو ہے اس کی حفاظت نہیں کر رہی تھی. میں تو حیران ہوں. اس لیے ضروری ہے کہ دودھ کا دودھ اور پانی کا پانی کرنے کے لیے جنہوں نے 9 مئی کا ڈرامہ رچایا ان کی تفتیش ہونی چاہیے اور ان کو کیفر کردار تک پہنچنا چاہیے. اس لیے کہ شہداء ہماری جان ہیں، پاکستان اور پاکستان کی آرمی ہماری جان ہے. لیکن یہ چند لوگ پاکستان آرمی کو جو بدنام کرنے کے لیے جا رہے ہیں، ان کا کیا ہوگا؟ یہ کس کا ایجنڈا ہے؟ میں نے تو بہت پہلے کہا تھا کہ یہ مودی کا ایجنڈا ہو سکتا ہے، اسرائیل کا ایجنڈا ہو سکتا ہے، امریکہ کا